बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, हर वालिदैन की ख्वाहिश होती है कि वो अपने बच्चों को अच्छी तालीम व तरबियत दें, और इस मकसद के हसूल के लिए वालिदैन दिन रात मेहनत करते हैं। हम में से अक्सर वालिदैन बच्चों को अच्छी तालीम तो दिलवा देते हैं, लेकिन उनकी तरबियत अच्छे तरीके से नहीं कर पाते, और ख़ास तौर पर वो बच्चों को हार्ड वर्क करने का नहीं कहते। जिसका नुकसान ये होता है कि बच्चे जब अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हैं तो उनको बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बच्चों की तालीम के साथ साथ उनकी तरबियत भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और यंग एज से ही वालिदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों को हार्ड वर्क की आदत डालें। अगर बच्चों को हार्ड वर्क की आदत नहीं है, उनमें डिसिप्लिन नहीं है, उनको पैसे की वैल्यू का नहीं पता, उनको नज़्म नस्क का नहीं पता, टाइम की कदर का उनको नहीं पता, तो फिर उनकी डिग्री जो है वो बेकार है। देखें, जो बच्चे टीन एज से ही यानी 16 के होते ही वालिदैन उन पर जिम्मेदारी थोड़ी थोड़ी डालना शुरू कर दें, बच्चों को पार्ट टाइम जॉब का कहें, या अगर उनका अपना कोई घरेलू बिजनेस है तो उसमें वो बच्चों को कहें कि बच्चे उनकी हेल्प करें। इसके कई फायदे होते हैं। एक तो बच्चे को पैसे की वैल्यू का पता चलता है कि उनके वालिदैन कितनी मेहनत करते हैं, और कितनी मेहनत के बाद वो उनको फीड करते हैं और उनकी एजुकेशन के अखराजात बर्दाश्त करते हैं। बच्चे को जॉब की ज़रूरत हो या ना हो, लेकिन हर बच्चे को थोड़ी देर के लिए पार्ट टाइम ही सही जॉब लाजमी करनी चाहिए। इससे बच्चे में डिसिप्लिन आता है, नज़्म नस्क आता है, पैसे की वैल्यू का पता चलता है, बच्चे को लोगों के साथ टीम वर्क करने में बच्चे को तरबियत मिलती है, और बच्चे को शऊर आता है। क्योंकि वैसे घर में बैठकर बच्चे तालीम तो हासिल कर लेते हैं, लेकिन इसके बाद जब वो अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हैं, जब उनका दुनिया से वास्ता पड़ता है, अगर बच्चों को हार्ड वर्क की आदत नहीं है तो फिर बच्चों के लिए मुश्किलात खड़ी होती हैं। अपने कॉलेज के ज़माने की मुझे एक बात याद है। मैं ओकाडा सिटी में कंपनी बाग में बैठा एक किताब का मुताला कर रहा था। वहाँ पर मेरे साथ बेंच पे आकर 2-3 लड़के जो हैं वो बैठ गए। वो लग रहा था कि वो टीनेजर हैं, मैट्रिक के स्टूडेंट होंगे, और वो एक सिगरेट पी रहे थे। एक सिगरेट थी और वो बच्चे जो हैं वो उसको शेयर कर रहे थे। एक बच्चे ने कहा कि कल का होमवर्क क्या है, तो एक लड़के ने कहा कि छोड़ो यार, ये क्या फजूल टॉपिक तुमने छेड़ दिया। मुझे आज भी वो जुमला याद है। बच्चे ने कहा, छोड़ो यार, ये क्या फजूल टॉपिक आपने छेड़ दिया। अब मुझे नहीं पता कि उनके वालिदैन जो हैं वो अमीर किसी घराने के हैं, या वो बच्चे, उनके वालिदैन जो हैं वो किस तरह उनके पढ़ाई के अखराजात बर्दाश्त कर रहे थे। तो मैं सोच रहा था कि ये बच्चे, वालिदैन ने इनको घर में अच्छी तालीम तो शायद दिलवा दी, लेकिन इनकी तरबियत में कमी रह गई। वालिदैन को पता होगा कि ये स्कूल में गए हैं, एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, लेकिन ये इधर बैठे स्मोक कर रहे हैं। तो बच्चों को बचपन से ही हार्ड वर्क की तलकीन करनी चाहिए। इस तरह यूरोपीय मुल्क में बाज़ वालिदैन जो है, या अक्सरियत वालिदैन की जो है, बच्चा 16 साल का हुआ नहीं, उसका नेशनल इंश्योरेंस नंबर आ गया, तो बच्चे जो है वो पार्ट टाइम काम शुरू कर देते हैं, या अपने घरेलू बिजनेस में वो वालिदैन का हाथ बटाते हैं। हम खुद ज़िम्मेदारी में, हमारे दादाजी अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए, हम जाते थे उनके साथ और बड़े खुश होकर जाते थे। और खेतों में जब छुट्टी होती थी या शाम को हम हेल्प करते थे। उसका फ़ायदा ये हुआ कि जब हमने प्रैक्टिकल लाइफ का आगाज़ किया तो हमें हार्ड वर्क मुश्किल नहीं लगा। बरतानिया में आके लोग जो हैं वो कंप्लेन करते हैं कि जी यहाँ पर काम मुश्किल है, शिफ्टें लंबी होती हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुझे यहाँ हार्ड वर्क नहीं मरूंगा। अक्सर दोस्तों ने मुझसे पूछा, रिश्तेदारों ने, कि तुम्हें कैसा वर्क लगा, तो मैंने कहा कि देखें, ये काम ज़िम्मेदारी से ज़्यादा मुश्किल नहीं है, क्योंकि आदत थी। तो मेरे बात करने का मकसद ये है कि बच्चों को हार्ड वर्क की आदत डालनी चाहिए। बाज़ वालिदैन जो हैं वो लाड प्यार की वजह से बच्चों को काम करने नहीं देते। वालिदैन की ख्वाहिश होती है कि हम जो काम कर रहे हैं, लेकिन सदा वक्त एक सा नहीं रहता। आपको काम करने की ज़रूरत नहीं भी है ना, फिर भी बच्चों को हार्ड वर्क की आदत डालनी चाहिए। ये बच्चों के लिए बेहतर है, बच्चों के फ्यूचर के लिए बेहतर है। बाद में यही हार्ड वर्क प्रैक्टिकल लाइफ में बच्चों के काम आता है, क्योंकि हार्ड वर्क के बगैर
تعلیم کی جو ڈگری ہے وہ ادھوری ہے. آپ تعلیم تو حاصل کر لیتے ہیں، لیکن جب آپ کو ہارڈ ورک کی عادت نہیں ہے تو پھر پریکٹیکل لائف میں آپ کو بے شمار جو ہیں وہ مشکل حالات جو ہیں فیس کرنے پڑتے ہیں. اور ویسے بھی وقت اچھا برا انسان کی لائف میں چلتا رہتا ہے. اگر کبھی خدا نخواستہ برے حالات آ جائیں تو ایک محنتی شخص جو ہے وہ اس کو اچھے طریقے سے فیس کر سکتا ہے. تو میری یہ ریکویسٹ ہے تمام والدین سے کہ بچوں سے لاڈ پیار کریں، ان کو اچھا کھانے کو دیں، ان کی سہولیات کا خیال رکھیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو ہارڈ ورک کی عادت ڈالیے. یہ بچوں کے لیے بہتر ہے. آج کل ہمارا یہ جو مارننگ کلچر بنتا جا رہا ہے کہ بچوں کو ہر چیز والدین پرووائڈ بھی کرتے ہیں، اس کے باوجود بچے جو ہیں وہ کمپلین کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ان کو پیسے کی ویلیو کا نہیں معلوم ہوتا. بچوں کو نہیں پتا ہوتا کہ ان کے والدین کتنی سخت محنت کرتے ہیں، ان کے والدین کن مشکلات کا سامنا کرتے ہیں اور کن حالات سے گزر کر وہ ہمیں فیڈ کر رہے ہیں، ہماری ایجوکیشن کے اخراجات برداشت کر رہے ہیں. اگر بچوں کو بچپن سے ہی عادت ڈالیے پیسے کی ویلیو کی، وہ سمجھے کہ پیسہ کس طرح کمایا جاتا ہے. پوچھیں ان بچوں سے جو صبح اٹھ کر اسکول نہیں جا سکتے، وہ کام کاج کی تلاش میں نکلتے ہیں تاکہ وہ اپنے غریب باپ کو سپورٹ کر سکیں. وہ ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، خاص طور پر تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں، لیکن ان کے حالات ایسے ہیں کہ وہ اچھی ایجوکیشن حاصل نہیں کر سکتے. تو بہتر یہی ہوگا کہ بچوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی اچھی تربیت کریں، اور خاص طور پر بچوں کو محنت کرنے کا درس دینا چاہیے تاکہ بعد میں پریکٹیکل لائف میں بچے جو ہیں وہ اپنی بہترین زندگی جو ہے گزار سکیں. بعض اوقات یورپین ممالک میں ہم نے نوٹس کیا کہ بچے پاکستان سے آتے ہیں یا انڈیا سے یا بنگلہ دیش سے، دوسرے ممالک سے، وہ یہاں پر آ کر مون کرتے ہیں کہ یار پاکستان میں تو ہم بہت اچھی زندگی گزار رہے تھے، پاکستان میں تو ہمیں والدین بلا کر جیب خرچ دیتے تھے، ہم نے کبھی اتنا ہارڈ کام نہیں کیا، لیکن یہاں آ کر ہمیں زیادہ محنت کرنی پڑی ہے. اب وہ کوئی بچہ ہے وہ شادی کرا کے ادھر آ گیا، ہارڈ ورک کی اس کو عادت نہیں ہے، جب فیملی کی ذمہ داری اس بچے پر پڑی تو پھر مشکل حالات کو وہ فیس نہیں کر سکتا، اور بعض اوقات پھر وہ اپنی بیوی کو چھوڑ دیتا ہے، وہ ڈیورس دے دیتا ہے، کیونکہ اس کو عادت ہے آرام طلبی کی. باپ نے خرچہ اٹھایا ہوا ہے، باپ اس کی ضرورتیں پوری کر رہا ہے، لیکن جب پریکٹیکل لائف میں اس نے خود کمانا شروع کیا، اس نے خود حالات کو فیس کیا، وہ خود جاب پہ جاتا ہے یا اپنا بزنس کرتا ہے، اس کو ہارڈ ورک کرنا پڑتا ہے، فیملی ہے، بچوں کو سپورٹ کرنا ہے، گھر لیا ہے اس نے، اس کی پیمنٹ، تو پھر یہ چیزیں اس کے لیے بہت زیادہ مشکلات پیدا کر دیتی ہیں، اور وہ ان مشکلات سے تنگ آ کر پھر وہ فرار کی راہ اختیار کرتا ہے. لیکن اگر بچہ محنتی ہے، اس نے یہ کام کیے ہوئے ہیں، تو پریکٹیکل لائف میں اس کو مدد ملتی ہے. تو میرے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بچوں سے لاڈ پیار کریں. ہر والدین کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اچھا ماحول پرووائڈ کریں، ان کو اچھا کھانے کو دیں، ان کے لباس اچھے ہوں، ان کو اچھے ماحول میں رکھیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پریکٹیکل لائف میں بھی یہ چیزیں ضروری ہیں کہ بچوں کو محنت کی عادت ڈالیں تاکہ بچوں کو پتہ چلے، بچوں میں نظم و نسق پیدا ہو، بچوں کو ٹائم کی، پیسے کی قدر معلوم ہو، اور بچوں کو عادت پڑے محنت کرنے کی. بچوں کے فیوچر کے لیے یہ چیزیں ضروری ہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.